ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और एक बहुत ही बड़ी बड़ी खबर अमेरिका से आ रही है। जैसा कि पता नहीं आप लोग जानते हैं या नहीं जानते, पहला हेड ऑफ स्टेट बेंजामिन नेतन्याहू जो ट्रंप से मिलने गया, ये वो पहला हेड ऑफ स्टेट है। यानी इतनी इंपॉर्टेंस बेंजामिन नेतन्याहू को दी जा रही है और इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि ट्रंप जब इलेक्शन की कैंपेन कर रहा था तो उसने बड़े प्रो इसराइल स्टेटमेंट्स दिए थे और उनमें से एक तो तकरीबन साल पहले एक अफवाह उड़नी शुरू हो गई थी जिसमें जैरेड कुशनर ये कह रहा था कि गजा की पट्टी जो है वो बड़ी खूबसूरत जगह पे है, मौसम भी बड़ा अच्छा है और बीच वाटर फ्रंट प्रॉपर्टी भी है, वहां पे होटल्स भी बन सकते हैं वगैरह वगैरह। तो उस वक्त लोगों ने इसके पे इतनी टेंशन पे नहीं की थी क्योंकि ऑब्वियसली ट्रंप का नामो निशान भी नहीं था, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट तो था लेकिन प्रेसिडेंट बनेगा नहीं बनेगा किसी को नहीं था पता। तो वहां के जो मुसलमान है वो बाइडन से इतना तंग आए हुए थे क्योंकि उनको बाइडन पे गुस्सा ये था कि बाइडन ने इसराइल से जंग बंदी क्यों नहीं करवाई। और बाइडन चूंकि एक एनालिटिकल और ये जो करियर पॉलिटिशियन होते हैं उनकी एक प्रॉब्लम होती है, उनके ऊपर पाथवे डिपेंडेंसी होती है। पाथवे डिपेंडेंसी उसको कहते हैं कि आपकी जो पूरी टीम होती है, जो पूरा सिस्टम होता है, जिस तरह वो चलता चला आ रहा है उसका जो रास्ता जो होता है वो मुतय्यन होता है, उससे आप हट नहीं सकते। यानी फर्ज करें अगर एक स्टेट ने फैसला कर लिया है कि रेसिज्म बुरी चीज है तो आपको बड़ी को रेडिकल किस्म का बंदा लाना पड़ेगा जो कहेगा नहीं, लेट्स गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड, प्रेस द रीसेट बटन, लेट्स स्टार्ट अगेन। तो जो कैरियर पॉलिटिशियंस होते हैं वो ये काम नहीं कर पाते क्योंकि उनके इर्द गिर्द जो मशीर होते हैं वो बड़े एनालिटिकल होते हैं, रिपोर्ट्स बनाते हैं, लीगल लॉ को फॉलो करते हैं, क्या हम कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते उसको फॉलो करते हैं। तो इसको कहते हैं पाथवे डिपेंडेंसी। अब जो ट्रंप है या अगर फर्ज करें कोई इमरान खान था, ये जो पॉपुलिस्ट लीडर्स होते हैं उनको पाथवे डिपेंडेंसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कोई भी ऐसा काम कर देते हैं जो बड़ा रेडिकल होता है, जो आउटसाइड द बॉक्स होता है। तो बहरहाल मुसलमानों को इस चीज की समझ नहीं आती, ये कहते हैं या तो हमारी सुनो या फिर भाड़ में जाओ। तो मुसलमानों ने क्या किया, बहुत सारी भारी तादाद में अमेरिका में इस दफा लोगों ने ट्रंप को वोट दिया जबकि वो ये कह रहा था कि मैंने आके बखिए उधेड़ देने हैं। उसने ये कहा था कि जो ये यूनिवर्सिटियों में जो मुसलमान बच्चे और जो नीले बालों वाले वोकिस्तानीज हैं, ये जो प्रोटेस्ट हरकत करते रहते हैं, मैंने इनकी भी छुट्टी करा देनी है। तो पिछले हफ्ते से उनको भी ढूंढ ढूंढ के निकालना शुरू कर दिया, जो वीजे पे आए हुए थे, स्टूडेंट वीजे पे, उनकी भी जिंदगियां बर्बाद, बड़े हीरो बन रहे थे। अब इतना माँ बाप का पैसा भी जाया करवाया यूनिवर्सिटी की फीसों में और डिपोर्ट भी होना शुरू हो गया। तो बहरहाल बेंजामिन नेतन्याहू आया अमेरिका में और उसने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की और बड़ा एक अजीब सा फैसला ट्रंप ने सुनाया। पहले मैं आपको सुना देता हूं कि उसने कहा क्या है। ये बहुत बड़ी खबर है। इट हैज नेवर हैपेंड इन द हिस्ट्री ऑफ द इजराइल पैलेस्टीनियन कॉन्फ्लिक्ट। ये कभी भी नहीं हुआ, किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी। हमेशा से जो अमेरिकन पॉलिसी थी वो टू स्टेट सोल्यूशन की तरफ होती थी, यानी वो बीच बचाव का होता था, लेकिन मुसलमानों को वो कबूल नहीं था क्योंकि इनको तो चाहिए पूरा फलस्तीन फ्री, यहूदी रहेंगे हमारी टांग के नीचे, जो इनका हमेशा से शौक है, हर जगह पे जाओ कब्जा करो और जो वहां के जो रहने वाले लोग हैं उनको अपने नीचे लाओ, जिजिया दो उनसे। ये है इसका मतलब कि फ्रॉम द रिवर टू द सी पैलेस्टाइन विल बी फ्री, कि या तो यहूदी निकाल दिए जाएं, 80 लाख यहूदी जो उधर रहते हैं, या फिर उनको हमारे निजाम के नीचे ले आओ। कोई उल्लू का पट्टा ही होगा जो इनके निजाम के नीचे जाएगा। पाकिस्तान में देख लो हिंदुओं का, क्रिश्चियनों का, बल्कि अपने शियों का इनका क्या हाल है, अहमदियों का क्या हाल है, ये किसी को नहीं छोड़ते। तो इनके अंडर जाना तो खुदकुशी है। तो बहरहाल इसराइल तो ये कभी भी नहीं मानेगा और उन्होंने मानना भी नहीं था। मैं थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बता दूं, इसको कहते हैं डिसएंगेजमेंट। 2005 तक गजा में भी यहूदी रहते थे। वेस्ट बैंक में तो है ही वो नौबादियाती जो सिलसिले हैं, मेरी नजर में वो भी गलत है, वो जो सेटलमेंट्स करते हैं। लेकिन अब मुझे लगता है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता हमारे कहने कूने से। अगले 4 साल एक्सट्रीमली प्रो इसराइल यूएस प्रेसिडेंट आ गया और ये लोग जो खुशियां मना रहे थे 7 अक्टूबर को, और अभी जो सीज फायर उस पर भी उन्होंने विक्ट्री डिक्लेयर कर दी। उन्होंने कहा हम जीत गए, इसराइल का मकसद था कि हमें खत्म कर दे, नहीं खत्म कर सके, हम जीत गए, हम जीत गए। जेब में है नहीं कुछ इनके, बस बढ़ के इनसे मरवा लो, क्योंकि क्या किया जा सकता है, सिवियरली डिलूडेड लोग हैं ये समझते हैं ऊपर से मदद आएगी, ऊपर से इनको अंगूठा ठेंगा ही मिलता है, ऊपर से इनको कुछ नहीं मिलता। तो अब ट्रंप ने क्या कहा, सुनिए जरा, बहुत बड़ा ऐलान है, मैं फिर बता दूं ये अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। सुनिए जरा। A beautiful area with homes and safety, and they can live out their lives in peace and harmony instead of having to go back and do it again. The U.S. will take over the Gaza Strip. अमेरिका गजा को अपने कब्जे में ले लेगा और ये बड़ी शातराना चाल है। क्यों? क्योंकि ये बड़े अरसे से कह रहे थे कि सऊदी अरब या यूएई ले ले इसको अपने कंट्रोल में। ये नहीं मान रहे थे, बाइडेन के जमाने में ये कह रहे थे, वो नहीं मान रहे थे, कहते हमने नहीं आना बीच में। इंडोनेशिया ने कहा कि हम अपनी पीस कीपिंग फोर्सेस रख सकते हैं, लेकिन हमास को हम क्या करें, हम हमास को नहीं हटा सकते। इसराइल की शर्त थी हमास को हटाओ। हमास बेशर्म वो कहते हैं हमारा नहीं तो तुम्हारा भी नहीं, तो हमास पीछे नहीं हट रही थी। अब कैसे इसराइल उनके कब्जे में छोड़ दे जिन्होंने
ان کے 1100 شہری مارے, بیچ میں کچھ سولجرز بھی ہوں گے, 1200 بلکہ, وہ مارے انہوں نے. کیسے چھوڑ دیں ان کو؟ نہیں چھوڑا جا سکتا. اور ایسے موقع پہ کیوں چھوڑا جائے جب پریزیڈنٹ آپ کی فیور میں ہے؟ تو اب اعلان کیا ہے ٹرمپ نے کہ وہ غزہ کو اپنے قبضے میں لے لے گا, نہ اسرائیل کے پاس نہ ہمارے پاس, لیکن ڈی فیکٹو اسرائیل کے پاس ہی جانا ہے obviously. تو اس کی باتیں بنجمن نیتنیاہو کی کھلکھلا رہی ہیں, اور کیوں نہ کھلکھلائیں, یہ لوگ کہتے تھے ہم جیت گئے, اور اس کو کہتے ہیں جیتنا. And we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the میرے کو وہاں سے رہا, اور وہ, اور اوپر سے ڈرامہ دیکھو, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مدد کریں گے, اس کو صاف ستھرا کریں گے, کیونکہ بہت سارے بمز ہوتے ہیں پھٹتے نہیں ہیں, ہم سارے ایریا کو کلیئر کریں گے, ری بلڈ کریں گے, اس کو بڑا خوبصورت بنائیں گے, لیکن غزہ کے لوگوں کے لیے نہیں. غزہ کے لوگوں کو کدھر جانا ہے؟ یا تو اردن, جارڈن میں, یا پھر ایجپٹ میں, جنہوں نے ابھی فی الحال دونوں نے کہا ہم نے نہیں لینا, ہم نے نہیں لینا, یہ شرارتیں کرتے ہیں. آپ کو پتا اردن کی 60% جو پاپولیشن ہے وہ فلسطینی ہے, اور ان کا ایک بادشاہ فلسطینی مار بھی چکے ہیں, تو اس لیے وہ سارے ڈرتے ہیں ان سے. site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area. پیپل آف دی ایریا, ناٹ پیپل آف غزہ, کیونکہ غزہ کے لوگ وہاں پہ نہیں رہیں گے. Do a real job, do something different. Just can't go back. If you go back, it's going to end up the same way it has for 100 years. I'm hopeful that this ceasefire. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ لیکن جو پہلے کا جو سٹیٹس کو تھا, یعنی دوبارہ سے غزہ کے لوگ وہاں پہ آ جائیں, یہ نہیں ہوگا, کیونکہ اگر یہ ہوگا تو پھر سے وہی ہوگا جو 7 اکتوبر کا ہوا, کیونکہ مسلمانوں کی ریپوٹیشن ہے, اور یہ اتنے الو کے پٹھے ہیں, یہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم 7 اکتوبر پھر سے کریں گے, پھر سے کر لو ہوں. اب ذرا اس پہ ایک ذرا کرٹیکل پوائنٹ ہے کہ جو یو این کی ڈیفینیشن ہے ایتھنک کلینزنگ کی, اس میں صرف یہی نہیں ہے کہ مار دیا جائے جان سے, اس کے اندر ایک شک یہ بھی ہے کہ آپ ان کو کسی ایریا سے لوگوں کو ریموو کرتے ہیں, جیسا کہ ایتھنک کلینزنگ ہوئی کشمیر میں کشمیری پنڈتس کی, ان کو نکال دیا, ساروں کو مارا نہیں, ساروں کو وہاں سے بہت باقی تھے ان کو وہاں سے نکال دیا. تو کسی بھی ایریا کو کسی ایتھنیسٹی سے صاف کر دینا, اس کو ایتھنک کلینزنگ کرتے ہیں, اور وہ ضروری نہیں مارا جائے. اب آئی تھنک جو یو این کی کرنٹ ڈیفینیشن ہے اس کے, یا جو ایکسیپٹڈ ڈیفینیشن ہے اس کے حساب سے تو واقعی ایتھنک کلینزنگ ہے, لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہ پاتھ وے ڈیپینڈنسی ٹرمپ کے اوپر نہیں فٹ آتی, کیونکہ ٹرمپ ہے آؤٹ سائڈ دا باکس ریڈیکل سولوشنز لانے والا, اور میرا خیال سے شاید یہ ڈیفینیشن کو بھی اب یہ چینج کر دیں, بیکاز اسپورٹس جیسے ایک ورڈ ہے, چیس کو بھی اسپورٹس کہتے ہیں اور ایم ایم اے کو بھی اسپورٹس کہتے ہیں, یعنی ایک میں بندہ مر سکتا ہے, دوسرے میں آپ صرف ایک دوسرے کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے, تو بڑی وائڈ رینجنگ ڈیفینیشن ہے. اسی طرح ایتھنک کلینزنگ کی بھی جو ڈیفینیشن ہے, ظاہری بات ہے اگر آپ کو 1 ملین لوگوں کو جان سے مارنا ہو یا ان کو وہاں سے ریموو کرنا ہو, ان دونوں آپشنوں میں سے کون سی آپشن بہتر ہے؟ اچھی نہیں, بہتر ہے obviously وہ جس میں لوگ خود اپنی مرضی سے یا ان کو نکال دیا جائے بجائے اس کے کہ ان کی جان لی جائے, تو وہ زیادہ بری چیز ہے. تو اتنی بڑی ویریشن, ایک طرف 1 ملین لوگوں کا خون اور دوسری طرف 1 ملین لوگوں کی زندگی, یہ دونوں ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیا لینڈ انسان کی جانوں سے زیادہ قیمتی ہے؟ نہیں. سو آئی تھنک دیٹ ڈیفینیشن ول بی چینج, لیکن کرنٹ ڈیفینیشن کے مطابق اس کو ایتھنک کلینزنگ ہی کہتے ہیں. لیکن ایک اور پوائنٹ, پاپولیشن ایکسچینج کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. پاکستانیوں نے بڑے خوشی سے, مسلمانوں نے بڑی خوشی سے پاپولیشن ایکسچینج کی, یہاں سے کتنے ملین لوگوں کو پنجاب سے نکال کے انڈیا بھیج دیا, اور وہاں سے ملین لوگوں کو انڈیا سے نکال کے ادھر لے آئے. یہ پاپولیشن ایکسچینج تھا, یا اس کو ایتھنک کلینزنگ بولا جائے, لیکن اس کو ایتھنک کلینزنگ نہیں وہ بولیں گے. ڈفرنس کیا ہے؟ وہ اپنی مرضی سے انہوں نے کیا نہیں. بہت سارے پنجاب کے لوگ تھے وہ نہیں خوش تھے, انہوں نے اپنی مرضی کیا ریفرینڈم ہوا تھا؟ کسی کا کوئی ریفرینڈم نہیں تھا ہوا. آپ کو فیصلہ لیا اوپر برطانیہ نے, محمد علی جناح اور مسلم لیگ نون کے کہنے پہ انڈیا کو ڈیوائڈ کرنے کے چکر میں انہوں نے کہا ہاں بھیا یہ کرنا, یہ فیصلہ ہمارا, تو دے ہیڈ ٹو ایکسپٹ اٹ. انہوں نے بھی اینڈ میں, اگر انڈیا نے بھی اینڈ میں مانا, وہ انڈر جوریس ہی مانا نا, ان کی خوشی تو نہیں تھی کہ ملک کو کاٹا جائے. اگر اب میں ٹائم مشین میں واپس چلا جاؤں تو میں تو سب سے بڑا مخالف ہوں گا پاکستان کے بننے کا. کیا ملا آپ کو؟ تو اینی وے the point is کہ یہ ڈیفینیشن چینج ہوگی. یہ باگڑے بلے جو بڑی خوشیاں منا رہے تھے, او ہم جیت گئے, ہم جیت گئے, اے لیلا ہن اے ہے گی تاڑی جی. اور اس وقت پریشر ٹرمپ نے ڈالا ہوا ہے مصر اور اردن کے اوپر کہ یہ 1.8 ملین جو فلسطینی ہیں ان کو آپ لے لو. انہوں نے فی الحال انکار کیا لینے سے, لیکن ٹرمپ کی ابھی 2-3 دن پہلے ایک اسپیچ تھی, اس نے کہا تھا دے ول ٹیک اٹ. اور جو پریشر ہے ٹرمپ کی, جو چھڑی کیرٹ اینڈ سٹک کا جو فارمولا ٹرمپ استعمال کر رہا ہے, وہ یہ کہ اس نے ابھی یو ایس ایڈ, سارے ملکوں کی ایڈ کینسل کر دی سوائے اسرائیل اور ایجپٹ کے. تو وہ ایجپٹ کو یہی ڈنڈا دے گا کہ میں نے تمہاری ایڈ کینسل کر دینی ہے, اور ٹیرف بھی لگا دینے ہیں, سینکشنز بھی لگا دینی ہیں ان لوگوں کو. لو تو ہی از ویری کانفیڈنٹ کہ ایجپٹ اور جارڈن لیں گے. یہ ٹرمپ نے ملٹیپل دفعہ یہ بات کہی ہے. اب کیا یہ لیں گے نہیں لیں گے, we'll have to see, کیونکہ اگر وہ نہیں لیں گے تو پھر یہ جو ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ ہے یہ ناممکن ہے.
لیکن ٹرمپ نے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ نہیں دینی تھی اگر اس کو اس بات کا یقین نہ ہو کہ یہ غزہ کے لوگ جو ہیں یہ ان کو دھکیل دے گا یا تو ایجپٹ میں یا اردن میں. سو یو نو دیٹس ون آف دا تھنگس کہ ریڈیکل سولوشن آپ کو چاہیے, اس کا کوئی حل نہیں ہے, لیکن آئی ڈونٹ نو we'll see کہ یہ کیسے پین آؤٹ ہوگا. لیکن یہ مومن جو بڑی خوشیاں منا رہے تھے نا, بس اب کیا کہا جائے ان کے بارے میں. اب ذرا وہ پنجابی میں کہتے ہیں ہن ہور چپو. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کے ممبر بنیے, پیٹرن بنیے, یا پھر آپ مجھے بائی می یا کافی میں بھی سپورٹ کر سکتے ہیں.